अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सुन रहे हैं ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएसए। आपका मेज़बान मोहम्मद तौसीफ़ सिद्दीकी आपसे मुखातिब है। नाजरीन, शिकागो के मुज़ाफ़ाती इलाके लामबर्ड में अक्टूबर 19, 2025 को एक अजीम शान फंड रेजिंग डिनर का एहतमाम किया गया ह्यूमन नेसेसिटी फाउंडेशन की जानिब से। नाजरीन, इसके रुए रवा थे मरहूम जुनैद जमशेद साहब। उनकी रहलत के बाद ये बेड़ा उठाया फौजिया कसूरी साहिबा ने और जुनैद जमशेद साहब के फर्जंद जनाब तैमूर जुनैद साहब ने। नाजरीन, पानी जैसी अहम चीज़ पर काम करने का बेड़ा उठाया था जनाब जुनैद जमशेद साहब ने, ये कहकर कि मैं पानी जैसी जो सहूलत है उसको हर एक के लिए मैसर लेकर आऊँगा और पानी साफ़ सुथरा लोगों को मिलना चाहिए। इस प्रोजेक्ट पे वो काम कर रहे थे। नाजरीन, इस फंड रेजिंग डिनर में मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन हज़रात ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। और देखिए एक खुसूसी कवरेज ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो की जानिब से। इस कवरेज को आपकी खिदमत में पेश करने के लिए हमारे साथ ताउन किया है प्लेजेंट ट्रैवल ने। ट्रैवलिंग मेड सिंपलर विद प्लेजेंट ट्रैवल। अब तमाम वेकेशन पैकेजेस नहायत अफोर्डेबल रेट्स पर। इसके अलावा यूरोप, पाकिस्तान और अफ्रीका के नए पैकेजेस। प्लेजेंट ट्रैवल इज ऑथराइज्ड एजेंट ऑफ एमिरेट्स एयरलाइंस और आपके लिए एमिरेट्स एयरलाइंस पाकिस्तान स्पेशल 3-piece luggage allowed for economy class with all COVID-19 travel safety precautions. Pleasant Travel खिदमात के 30 साल। कॉल 877-508-1927 और विजिट pleasanttravel.com। नाज़रीन, शिकागो के मुज़ाफ़ाती इलाके लामबर्ड में अक्टूबर 19, 2025 को एक अजीम शान फंड रेजिंग डिनर का एहतमाम किया गया ह्यूमन नेसेसिटी फाउंडेशन की जानिब से। इसके रूए रवां थे जनाब मरहूम जुनैद जमशेद साहब, जिन्होंने ये बेड़ा उठाया था कि पानी जैसी अहम ज़रूरत को पाकिस्तान में आसान बनाया जाएगा और लोगों को साफ़ सुथरा पानी मुहैया किया जाएगा। उनकी रहलत के बाद इस काम का बेड़ा उठाया मोहतरमा फौजिया कसूरी साहिबा ने और उनके साथ थे जुनैद जमशेद साहब के साहबजादे जनाब तैमूर जुनैद साहब। नाज़रीन, इस फंड रेजिंग डिनर में मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन और हज़रात ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। नाज़रीन, इस तकरीब में इकबाल ख़ान साहब ने और जनाब अंसार रिजवी साहब ने कलीदी किरदार अदा किया। जनाब इकबाल ख़ान साहब, अंसार रिजवी साहब, मोहतरमा फौजिया कसूरी साहिबा और तैमूर जुनैद साहब ने अपने मेहमानों का इस्तकबाल किया और उनका शुक्रिया अदा किया कि उन्होंने अपनी मसरूफियात में से वक्त निकाल कर इस फंड डिनर में शिरकत की। नाज़रीन, इस तकरीब की खूबसूरत निज़ामत के फ़राइज़ अंजाम दिए मोहतरमा नादिया साहिबा ने। नादिया साहिबा का भरपूर साथ दिया शिकागो के मशहूर व मारूफ शायर जनाब नज़र नकवी साहब ने। नाजरीन, मेहमानों के समात तक आवाज़ साफ जाए और वो महजूज़ हों प्रोग्राम में, उसके लिए अहम और कलीदी किरदार अदा किया जनाब राशिद हमीद साहब ने। इस्माइल सिद्दीकी साहब ने तिलावत कलाम पाक पेश की। अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। After this, I will recite some phrases of Naat Rasul sallallahu alaihi wasallam. नाज़रीन, शिकागो के मशहूर व मारूफ नात खां जनाब इस्माइल सिद्दीकी साहब ने हदिया नात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश की। हम मदीने से अल्लाह क्यों आ गए, क़ल्ब हैरान की तस्की वहीं रह गई। हम मदीने से अल्लाह क्यों आ गए, क़ल्ब हैरान की तस्की वहीं रह गई। दिल वहीं रह गया, जान वहीं रह गई। हम उसी दर पे अपनी जबी रह गई।
ناظرین، اس موقع پر دونوں ممالک امریکہ اور پاکستان کے ترانے بھی سنائے گئے، جسے مہمانوں نے کھڑے ہو کر احترام میں سنا۔ ترانوں کے آخر میں آصف صدیقی صاحب نے فلک شگاف نعرے بھی لگائے۔ پاکستان مرکز یقین شاپا پاکستان۔ ناظرین، اس تقریب میں اقبال خان صاحب نے اپنے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور انہیں خوش آمدید کہا کہ وہ اپنی مصروفیات میں سے وقت نکال کے تشریف لے کر آئے۔ کے بعد محترمہ فوزیہ قصوری صاحبہ نے خطاب کیا اور پروجیکٹ کے بارے میں مہمانوں کو بتایا۔ آج تو صبح ہم ہیوسٹن سے آئے، پرسنل ڈیلس میں ایونٹ تھا، لاسٹ ویک مشیگن تھے، واشنگٹن ڈی سی میں ایونٹ تھا اور ورجینیا میں تھا، اور فالوئنگ ویک انشاءاللہ ان دا ٹائم آؤٹ اینڈ کم. We're really very honored to have you. Thank you so much for taking your time out to be here in support of the Human Necessity Foundation, which الحمدللہ آپ میں سے بہت سے لوگ فیملیئر ہوں گے بیکاز ہم شکاگو پہلے بھی آئے ہیں. واٹر چیریٹی ہے جو کہ ہم سولر پینل واٹر اسٹیشنز واٹر پلانٹس بناتے ہیں آل اکراس پاکستان جہاں ضرورت ہے. Benefiting over 2 million people are drinking clean drinking water and lives are being saved because of these water wells. They are not hand pumps, they are solar panel stations. بجلی کبھی نہیں جاتی ہے. They generate their own electricity. اور جو ریورس آسموسس کے ہم پلانٹس لگاتے ہیں وہ پانی کو کانسٹنٹلی فلٹر کر کے کلین کرتا ہے. اور دیکھیے نہ وہ میرے رشتہ دار ہیں نہ وہ آپ کے رشتہ دار ہیں، وہ لوگ معصوم لوگ ہیں، اللہ کی کریشن ہے. ان کو اگر پیاس ہے اور آپ اس میں اپنا حصہ ڈالتے ہیں تو ثواب آپ کے لیے ہے. نہیں میں جانتی ان کو، آپ بھی نہیں جانتے، بٹ اللہ ان کو جانتا ہے. اللہ تعالیٰ وسیلے بناتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے جس میں سے ہم بہت بلیسڈ ہیں، اتنی خوبصورت جگہوں میں بیٹھتے ہیں، ہم دوستوں میں بیٹھتے ہیں، کھانا اچھا کھاتے ہیں، پانی اچھا پیتے ہیں، سب کچھ پیتے ہیں. اینڈ واٹر وچ از اے بیسک ہیومن رائٹ. So many people in Pakistan and elsewhere also, but we're talking about Pakistan at the moment, do not have access to that clean water. There are so many diseases, so many children die because of the lack of clean water. So, alhamdulillah, آپ لوگ آج آئے، آپ کا بہت شکریہ. آپ جب ہماری ویڈیو دیکھیں گے اس کے بعد میں فاؤنڈیشن کے بارے میں بریفلی آپ کو کچھ اور بھی بتاؤں گی. بٹ میں یہ کہنا چاہتی تھی وی آر ویری گریٹفل کہ آپ لوگ یہاں آئے ہیں اور آئی ہوپ یو ول انجوائے دی ایوننگ. تو تیمور کو میں چاہتی ہوں کہ پہلے تیمور بھی آپ سے بات کریں. تیمور پلیز کا ماشاء اللہ. بہت ناظرین، فوزیہ قصوری صاحبہ کی تقریر کے بعد تیمور جنید صاحب نے بھی تقریر کی اور پروجیکٹ کے بارے میں مہمانوں کو آگاہی دی. ایونٹس ہو رہے ہوتے ہیں. آج ہیوی سنڈے، یوزلی سنڈیز کو فیملی کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کیا جاتا ہے اور کوئی نہ کوئی جو ہے مصروفیات ہوتی ہے. بٹ یو اسٹل ہیئر ٹوڈے، سو ونس اگین تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر. اور ساتھ ساتھ اچھا ویسے اردو میں بات کروں ٹھیک ہے؟ کین آئی اسپیک ان اردو؟ ویری گڈ. تو ایٹ دا سیم ٹائم میں ہیومن نیسیسٹی فاؤنڈیشن کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ ہیومن نیسیسٹی فاؤنڈیشن نے مجھے یہ اپرچونیٹی دی کہ میں ایک اس طرح کی فاؤنڈیشن کو ریپرزینٹ کروں جس کو میرے فادر نے بہت پیشنیٹلی اپنی لائف میں اس کو ریپرزینٹ کیا. تھوڑا وقت اس سے بہت پیشنیٹلی جو ہے اس کو ریپرزینٹ کیا. مائی فادر loved پاکستان through and through. ساری زندگی ان نے کوشش کری
کہ پاکستان کو اپنی ہر اسٹیج آف لائف میں ریپرزینٹ کریں. جب میوزک میں تھے اس وقت بھی ریپرزینٹ کیا دل دل پاکستان, ہم ہیں پاکستانی. جب نعت رشید کا نام پڑھے اس وقت بھی کوشش کرتے تھے کہ ہر البم کے اندر کوئی نہ کوئی قومی کلام, قومی ترانہ ضرور اس میں پڑھے. جب کاروبار بھی کیا اس میں بھی یہی سوچا کہ یار شلوار قمیض کو جو ہے ایک برانڈ بناتے ہیں, کیونکہ شلوار قمیض جو ہے وہ پاکستان کو ریپرزینٹ کرتا ہے. پھر جب دوسرا کاروبار میرا فوڈس کی لائن میں بھی گیا اس وقت بھی یہی سوچ تھی کہ بیسٹ کوالٹی پروڈکٹ جو ہے پاکستان سے آل اوور دا ورلڈ جو ہے اس کو ایکسپورٹ کرنا ہے. اس سارے پیشن کے ساتھ ہم نے سیم نیت کے ساتھ ہیومن نیسیسری فاؤنڈیشن جو ہے اس کو سٹارٹ کرا. اس کا ایک ہی مقصد تھا اور وہ تھا کہ اپنے لوگوں کی, انسان کی جو ہے خدمت کرنا. اس کا نام سے ہم پاکستان فاؤنڈیشن کر سکتے تھے, پاکستان فاؤنڈیشن کر سکتے تھے, لیکن اس کا نام ہیومن نیسیسری فاؤنڈیشن رکھا گیا. ہیومن نیسیسری فاؤنڈیشن اس لیے رکھا گیا کیونکہ ہر انسان کا بیسک رائٹ ہے اس کو صاف پانی ملے. ناظرین, جناب تیمور جنید صاحب کے بعد عبید اللہ صاحب نے بھی خطاب کیا اور پروجیکٹ کے بارے میں مہمانوں کو آگاہی دی. 500 feet up to 1,000 feet to bring up the dirty water. After we bring up the dirty water, we get it tested by 3 different laboratories. One's a government laboratory, one's a private, and one's our own laboratory. Then we find the impurities in the water. After finding the impurities, our chemical engineers, we design a reverse osmosis station, ultrafiltration system, or a standard filtration system to clean the water. And the best part is that the whole entire system runs completely on solar panels and clean energy. In these areas, there's no government electricity. That's why the whole entire system runs on solar panels. And alhamdulillah, using our engineering background, we've put sensors in all these stations. So as soon as the station goes down, or there's any type of problem in it, or even the water level drops, the station will automatically turn on and it'll start cleaning the water and providing clean water for the people. Not 1 hour, 2 hours, but 24 hours, 7 days a week. Alhamdulillah, these people have clean water. ناظرین, عبید اللہ صاحب کی تقریر کے بعد شکاگو کے کونسل جنرل جناب طارق کریم صاحب نے بھی خطاب کیا. وہ خصوصی طور پر اس فنڈریزنگ ڈنر میں شرکت کرنے کے لیے آئے تھے. Ms. Fawzia Kasouri and all others. We have an Asana Abdulaziz here. Distinguished guests, ladies and gentlemen, my great honor to join this it's a great cause. Water is life, and we have so many issues related to water purity, so many infectious diseases. So I think it's a global challenge. No country is immune to water diseases, and I think you took this great cause and you are advancing this by organizing so many events throughout the United States. And I see a lot of people are engaging, and I think this is a huge task. No government can resolve issues like these without the strong support of people, and our diaspora is on the forefront of all such activities, whether it is the capacity building programs, philanthropist activities. I think our community in Chicago is always at the forefront of all these efforts. So it's always my honor to join such causes, and I would fully support this cause because this is dedicated to changing the lives of the millions of the people. So I think the curing of disease is the next stage, but prevention of disease is the first and the main goal. And here this organization we see is dedicated to prevention infectious diseases. There are so many diseases that are linked to water, and I think thank you for doing this great cause for people of Pakistan, and we all should support. This is my great honor, and I am also leaving to assume my next assignment, and but I am leading a very vibrant community here who is very dedicated, and I can see so many success stories of the community, whether in one domain or another, but it's always a great, I think our community
as full of spirit and full of mission and objectives. And I think we should always support the causes that really benefit human lives and people. Thank you so much. नाज़रीन, जनाब तारिक करीम साहब की तकरीर के बाद शिकागो की मशहूर और मारूफ कारोबारी शख्सियत मोहम्मद खान साहब ने भी तकरीर की। आज से 10-11 साल पहले चावल से हम स्टार्ट हुए थे, राइस से, बासमती राइस से, और अब हमारे पास मेरा ख्याल है कि 110 या 140 SKUs हैं। इसमें जज़ा के मसाले हैं और यस पनीर का मसाला और हमारे वर्कसली बिस्किट, कुकीज, सो देयर आर सो मेनी थिंग्स। यस राइस, जज़ा राइस वेरी फेमस। सो जस्ट ट्राई। अगर आप लोगों को कहीं ये प्रोडक्ट ना मिले तो इसके पीछे हमारा। नाज़रीन, इस खूबसूरत तकरीब की कवरेज के फ़राइज़ अंजाम दिए जनाब अंसार रिजवी साहब ने और तौसीफ सिद्दीकी साहब ने। नाज़रीन, इस तकरीब में मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन और हज़रात ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और अपने अतियात अता किए। नाज़रीन, इस मौके पर मोहतरमा फौजिया कसूरी साहिबा ने मेहमानों से दरख्वास्त की कि आप www.humannecessityfoundation.com पर भी विज़िट कर सकते हैं और अपने अतियात दे सकते हैं। और नाज़रीन, उन्होंने मज़ीद तफसीलात फराहम की कि अगर आप चाहते हैं तो आप ज़िल भी कर सकते हैं info.hnfus@gmail.com पर। नाज़रीन, इस फंड रेजिंग डिनर में मेहमानों ने दिल खोल कर अतियात दिए। नाज़रीन, इस तकरीब में ताम का भी एहतमाम था। जनाब तैमूर जुनैद साहब, मोहतरमा फौजिया कसूरी साहिबा, जनाब तारिक करीम साहब मेहमानों में घुल मिल गए और सबके साथ तस्वीरें भी बनवाईं।
नाज़रीन, इस फंड रेजिंग डिनर में लजीज खानों से मेहमानों की तवाज़ा भी की गई। नाज़रीन, इस तकरीब में कवाली भी पेश की गई। कवाली पेश करने के लिए मशहूर व मारूफ कव्वाल जनाब शेर मियादाद खान मौजूद थे। उन्होंने अपने जौहर दिखाए। उनका साथ दिया विक्टर साहब ने, राजू साहब ने और अरसलान साहब ने। मेहमान उनकी कवालियों से खूब महजूज हुए। नाज़रीन, जनाब मुमताज़ साहब जो बेहतरीन तबला नवाज़ हैं, उन्होंने अपने फ़न का मुज़ाहरा किया और बेहतरीन तबला बजाया। देखते रहिए, सुनते रहिए ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो USA। इसके साथ ही मोहम्मद तौसीफ़ सिद्दीकी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हमारा आपका सबका निगहबान। अल्लाह हाफ़िज़।